5 जुलाई 1977 के वाक़े के चूंकि आप ऐनी शाहिद हैं और आज हमारी नई नस्ल को इस वाक़े से मुतालिक आपसे बेहतर कोई भी नहीं बता सकता है। सो ये बताइए, आज चूंकि हम इसको सयाद तरीन दिन के तौर पर मना रहे हैं, इसकी क्या वजह है? पूरा वाक़या क्या हुआ था? इससे पहले मुल्क में क्या चल रहा था? इस नहज तक मामलात कैसे पहुंच गए कि मार्शल लॉ लग गया? अच्छा बीबी, सबसे पहली तो बात यह है, आई एम इम्प्रेस्ड कि आपने अच्छी तरह डिज़ाइन किया। मैं आप लोगों के मामलात में मुदाखलत नहीं करता। मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरे लिए ये फील्ड सेट किया करें कि किन मौज़ूआत पर तवज्जो देनी है। बिल्कुल। लेकिन मुझे थोड़ा सा, यू कवर्ड इट वेरी वेल माशाल्लाह, आई एम अप्रिशिएटिंग दैट, बट ओके। सबसे पहली बात तो ये कि पूरे पंजाब और ख़ास तौर पर मेरे आबाई शहर शहर लाहौर, वो इस वक्त जो है क़यामत खेज वहाँ पे मनाजर हैं जो ये बारिश मानसून की हुई है, रिकॉर्ड तोड़। और उसकी वजह से दूसरी बात ये है कि अभी बहुत सारे लोग, देखिए मैं आपको जो बार बार कहता रहता हूँ कि हम जो इधर मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठते हैं ना, हमारा एतबार, हमारी साख तबाह बर्बाद हो गई। इसीलिए खबर नशर, हशर नशर मैंने इसीलिए किया था। अब वो बार बार कहे चले जा रहे हैं कि साहब अगर फर्ज करें इस वक्त परवेज इलाही वजीर आला होते या बुज़दार होते तो पूरा मीडिया सुबह से जो है लाइव नशरियात करके कह रहा होता जी दरहम बरहम और स्यापा फरोशी कर रहा होता। लेकिन चूंकि अब सारे बिकाऊ माल हैं तो नहीं चल रहा। तो हालांकि ये गलत बात है, लेकिन वही मैं आपसे अर्ज करता हूँ ना, जब आप अंधी नफरत और अकीदत में तकसीम हो जाएं तो फिर यू कांट सी एनीथिंग। एक बात ये। दूसरी बात ये कि मुझे अफसोस हुआ, आपको अपना इंट्रो वगैरह तैयार करते हुए अखबारात ज़रूर पढ़ने चाहिए बहुत गौर से। हमारे कराची से निकलते इस्लामाबाद, लाहौर से डॉन हमारा बहुत मौक़र अखबार है। हमें तो अंग्रेज़ी अपनी, इसलिए मेरे जैसे जाहिल आदमी को भी पढ़ना पड़ता था बचपन में। अब वैसे अक्सर औकात ही होता है कि यानी नहीं कि मेरी जैसी अंग्रेज़ी होती है कभी कभार। लेकिन इसमें टॉप पे ये देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी की है मोहम्मद अकबर नौतज़ई ने। अच्छा, इसमें उन्होंने ये देखिए इस मुल्क का आलम कि ये नौजवान सहाफ़ी जो बलूचिस्तान के रहने वाले हैं, इन्हें भेस बदल कर बार खान ये ईस्ट बलूचिस्तान जाना पड़ा। क्या सुराग लगाया कि वहाँ पे सरदारों की निजी जेलें हैं, जेलें हैं, और वहाँ पे कब्रिस्तान भी हैं जहाँ पे वो लोग जो कि यानी कि 3-3 साल गिरफ्तार रहते हैं अंधेरे कमरों में, उन पर टॉर्चर होता है, उनकी फैमिलीज, उनके बच्चे, जैसे अभी जो एक केस हुआ था वो इलाका बार खान। और अफसोसनाक बात यह है कि ये जो सरदार जो जुल्म व सितम कर रहे हैं, सफ़ाकी कर रहे हैं, वो बड़ी सरकार की भी गुड बुक्स में है। गुड बुक्स में इसलिए कि उनकी सरपरस्ती उन्हें हासिल है, क्योंकि एक तरफ, और बहरहाल लेकिन ये था कि बेहतर होता कि अगर आप वो भी कर लेते। अब आइए उधर, फर्ज कीजिए कि अगर 5 जुलाई के बारे में बात करनी होती ना मारिया, तो मैं शायद हम किसी और मौजू पे बात ही ना करते, लेकिन देखने वाले यौन करते कि यार ये क्या तारीख का लेक्चर शुरू कर दिया। मुख्तसर तरीन जो उसका पैगाम है, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। मैंने जर्नलिज्म बाकायदगी से 75 से शुरू किया था, तो जाहिर है जब ये वाक़यात हो रहे थे तो मैं ज़रूरत से ज़्यादा मुतर्रक था, यंग था, एंथुसियास्टिक था। और मैं उन दिनों बेवक्त कराची, लाहौर और इस्लामाबाद यूं यानी कि करता रहता था। और मैंने तीनों शहरों में हंगामा आराई, कर्फ्यू और आंसू गैस और लाठीचार्ज, ये वो सारे देखे। अब जब मैं माजी की तरफ देखता हूँ, और अपनी बात कहने से पहले मैं बहुत वाज़ेह कर दूं कि तारीख़ी तनाजुर में मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पाकिस्तान के अजीम तरीन सियासी रहनुमाओं में से एक शुमार करता हूँ। अच्छा, ठीक। हैविंग सेड दैट, मैं ये बात कहने को मजबूर हूँ कि 5 जुलाई इस वजह से भी हो पाया कि उस वक्त के तमाम सियासतदान, जिनमें भुट्टो साहब भी शामिल थे, इस बात को समझ ना पाए कि अगर वो आपस में मिडिल ग्राउंड ढूंढने में नाकाम रहे, कोई ना कोई समझौता एक दूसरे के लिए लिव एंड लेट लिव वाला एटमॉस्फेयर क्रिएट न कर पाएं, तो आप फिर फजा जो है
وہ کریٹ کرتے ہیں ایک تیسری قوت کے لیے، قوت کے لیے اور اپنے مفادات کے پھر آپ اسیر ہو جاتے ہیں۔ نتیجہ پھر کیا ہوا؟ کل یاد ہے میں نے آپ کو ایک کہا تھا کہ مجھے خدشہ محسوس ہو رہا ہے کہ غالباً اب ہمارے ہاں بھی جو اندھی نفرت اور عقیدت پہ تقسیم ہو رہی ہے اور ہمارے سیاستدانوں کے درمیان جو تقسیم ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے عادت ہے، میں ذرا بیچارے ہم چونکہ مارشل لاء کے سائے میں پل کر، یعنی شمشیروں کے سائے تلے ہمارا تو جرنلزم ہے نا، تو ہم گھبرائے ہوئے رہتے ہیں۔ تو وہ یہ کہ ایسا نہ ہو کہیں کہ میں نے استاد دامن کا شعر سنایا تھا کہ لالی اکھیاں دی پی دستی ہے روئے اسی بھی ساں روئے تسی بھی ہو، ٹھیک۔ عرض یہ ہے کہ ان تمام لوگوں کو امید تھی کہ چلیں جی ان کا دشمن فارغ ہو گیا، ذوالفقار علی بھٹو صاحب پھانسی بھی چڑھا دیے گئے، اور وہ زیادتی ہوئی ان کے ساتھ، عظیم زیادتی ہوئی۔ میں 4 دن تک وہ جو سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر جو ان کا بیان تھا، اس زمانے میں پشاور روڈ پر پنڈی میں ہمارا سپریم کورٹ ہوتا تھا، صبح موٹر سائیکل پہ وہاں جاتا تھا تاکہ جگہ مل جائے، ٹھیک ہے۔ میرا اپنا یہ ہو گیا تو یہ لوگ بڑے مطمئن ہو گئے، اور سب سے پہلے یہ بات کس نے کہی تھی انتخابی مہم میں؟ ایئر مارشل اصغر خان صاحب نے، کہ میں تمہیں کوہالہ کے پل پر پھانسی لٹکاؤں گا۔ پھانسی کا لفظ سب سے پہلے اصغر خان صاحب نے نکالا۔ اس کے علاوہ اور بھی، ٹھیک ہے جی، نہیں پلاننگ نہیں تھی، اور کہ بھئی اینگر، ڈویژن، دشمنی، یعنی اتنے آپ چلے جاتے ہیں کہ ادھر اور بن جاتا ہے کہ میں یا تم۔ لیکن جب ان لوگوں نے یہ ڈسکور کیا کہ ارے بھائی یہ جو کہ 90 دنوں میں جنہیں الیکشن کروانے تھے یہ تو اب جانے کا نام ہی نہیں لے رہے، تو پھر یہی ایک دوسرے کے دشمن لوگ، اصغر خان ہو، اس زمانے کی عوامی نیشنل پارٹی ہو، ولی خان صاحب والی، وزنجو صاحب ہو، یہ سارے ایم آر ڈی، موومنٹ فار دا ریزرویشن، لیکن اس کے باوجود 7 سال تک ضیاء الحق صاحب نہیں رہے۔ سمجھ گئی یہ بات؟ سمجھ رہی۔ اب کل سے، اب آپ نے چونکہ کہہ دیا کہ دیکھا تھا اپنی آنکھوں سے، کیا سیناریو تھا، کیا ایٹماسفیئر تھا، واٹ ہیپنڈ ایکچولی؟ خوف و ہراس اس سے پہلے بہت زیادہ افراتفری تھی، اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 7 مارچ سے یہ تحریک شروع ہوئی تھی، اور اس میں مسلسل جو ہے وہ تیزی آتی رہی، کبھی نرمی نہیں آئی، مختصر الفاظ میں یہ کہہ سکتا ہوں۔ اچھا، آپ جو پوری ساری بھی آپ نے پورا سیناریو کھینچا ہے، اس کو سن کے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ حالات آج کے بھی ہیں؟ نہیں، میں یہ تو نہیں کہہ رہا، لیکن اس کو آپ اس طرح کہہ سکتی ہو کہ میرے جیسا شخص، میرے پہ وہ آپ ایک مثل کا اطلاق کر سکتی ہو کہ سام کا ڈسا جو ہے وہ رسی سے بھی گھبراتا ہے۔